मुल्क में आम इंतखाबात के हवाले से तैयारियां। कल से कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला शुरू होगा। एक उम्मीदवार ज्यादा से ज्यादा 5 नशिस्तों के लिए कागजात जमा करा सकेगा। कौमी असम्बली के उम्मीदवार के लिए फीस 30,000 रुपये मुकर्रर। सूबाई असम्बली के उम्मीदवार को 20,000 रुपये नाकाबिल वापसी जमा कराना पड़ेंगे। उम्मीदवार 3 साल की इनकम टैक्स रिटर्न मुंसलिक करेगा। कागजात नामजदगी जमा करवाने की आखिरी तारीख तक उम्र 25 साल से कम न हो। इलेक्शन कमीशन के बाहर कागजात नामजदगी की वसूली के लिए डेस्क कायम। सियासतदान इंतखाबी मैदान में उतरने के लिए पर तोलने लगे। जहांगीर तरीन के कवरिंग उम्मीदवार अली तरीन के लिए कागजात नामजदगी वसूल। लीगल टीम ने लोधरा से रिटर्निंग ऑफिसर से कागजात नामजदगी वसूल किए। NA 155, PP 227, 228 के लिए कागजात नामजदगी वसूल किए गए। मुल्तान के 6 कौमी और 12 सूबाई हलकों में इलेक्शन। 30,41,700 वोटर्स नुमाइंदों का इंतखाब करेंगे। रजिस्टर्ड वोटर्स में 16,08,400 मर्द शामिल। 14,33,287 खवातीन भी पसंदीदा उम्मीदवार को वोट करेंगी। इलेक्शन कमीशन ने वोटर्स की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। बहावलपुर में सियासी सरगर्मियों का आगाज। रिटर्निंग ऑफिसर PP 253 आदिल खान कहते हैं कागजात नामजदगी और मेरिट पर स्क्रूटनी की जाएगी। एतराजात बारे उम्मीदवार ट्रिब्यूनल में जा सकेंगे। जनूबी पंजाब में खाद बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। बहावलपुर में अवाली और दीगर शहरों में किसान सरापा एहतजाज। खाद न मिलने की वजह से गंदम की पैदावार मुतासिर होने का खदशा है। डीलर्स ब्लैक में महंगे दामों खाद फरोख्त करने लगे। मसला हल करने पर इंतजामिया तवज्जो नहीं दे रही। किसानों का इल्जाम जमाबंदी के लिए सारा दिन लाइनों में खार होते रहते हैं। इंतजामिया और दीगर मुताल्लिका इदारों को नोटिस लेना चाहिए। सर 2 दिन हो गए, 3 दिन के भज पे सवेर तो आने शाम तक कोई खाद का कोई मसला ही है नहीं, कोई नहीं लभदी। कहना हफ्ता थी गया साकू आने साकू तो कहनी मिली लेना लग दे पीछा वालों ने साकू तो एक बोरी कहनी मिली। चार खाद 4 तरीके भाई थके खड़े हैं, मिलती नहीं पई सर। नहीं मिलती यूरिया जिस वक्त भी आए हैं तो खाली गए हैं ते सारी दिहाड़ी खलो के इतों नहीं मिलती खाद। DAP तो लोन है ना, यूरिया लोन यूरिया मिलती नहीं। अच्छा जी तो बंदे फिरते पैन खाली फिरते पैन मिलती भी नहीं भाई। महंगी मिलती है ना कहीं को अपने मन मर्जी लेने। खाद बहरान। मुल्तान की इंतजामिया भी बीच मैदान। डिवीजन भर में 250 से ज्यादा सेल पॉइंट्स कायम कर दिए गए। महकमा ज़राअत के अफसरों के मुताबिक रोजाना 40,000 से ज्यादा बैग डिवीजन में सप्लाई हो रहे हैं। बावलपुर चिड़ियाघर का रुख करने वालों के लिए खुशखबरी। शहर की मौत के बाद से बंद चिड़ियाघर खोल दिया गया। इंतजामिया के मुताबिक सिक्योरिटी दुगनी कर दी गई है। हिफाजती इक़दाम हर सूरत यकीनी बनाए जाएंगे। मुत्तहिदा अरब इमारात को हाई प्रोटीन चारा एक्सपोर्ट करने का फैसला। अल्फा चारे की काश्त बढ़ाने के लिए इक़दाम की मंजूरी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। सरगोदा में फूड रिसर्च सेंटर मुकम्मल तौर पर फाल करने के अहकाम। सर्दी में गर्मा गर्म अंडे खाना भी मुश्किल। बहावलपुर में अंडों की मसनूई किल्लत बहरान की शक्ल इख्तियार कर गई। फी अंडा कीमत 38 से 40 रुपए तक पहुंच गए। मनमानी कीमतें वसूल की जा रही हैं, शहरियों का शिकवा। महंगाई ने गरीबों को नाकों चने चबवा दिए। शहर सुल्तान में सब्जियां भी आवाम की पहुंच से दूर। रवा हफ्ते आलू, लहसुन, टमाटर की कीमतों में होशरुबा इजाफा। पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हुई मगर महंगाई जूं की तू है, शहरियों की दुहाई।
ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی تجاوزات مافیا کے خلاف متحرک، شاہراہوں کو کشادہ کرنے کے لیے کریک ڈاؤن، غیر قانونی سوسائٹیز اور کمرشل پلازوں کے خلاف بھی آپریشن، نقشہ پاس کروا کے عمارت بنانے کی ہدایت۔ حاصل پور ریلوے اسٹیشن بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگا، ٹرین آپریشن بند، شہری سستی سفری سہولیات سے محروم، نیا ٹریک بچھانے کے لیے پرانی پٹری اکھاڑ دی گئی، 2 سال گزرنے کے باوجود نیا ٹریک نہ بچھایا جا سکا۔ احمد پور لمحہ کے مکین مشکلات سے دوچار، کروڑوں کی لاگت سے تعمیر، واٹر سپلائی ٹینکی کھنڈرات میں تبدیل، شہریوں کا کہنا ہے ٹینکی صاف پانی کی فراہمی کا بہترین ذریعہ تھی، انتظامیہ سے ٹینکی بحال کرنے کی اپیل۔ میپکو سب ڈویژن حسن پروانہ کی مبینہ نااہلی وبال جان، ٹرانسفارمر ٹرالی سڑک کے درمیان ہی کھڑی کر دی گئی، ٹریفک روانی متاثر، کوئی بھی سانحہ پیش آ سکتا ہے، دکانداروں کا کہنا ہے روڈ بلاک ہونے سے کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ کوٹدو میں سناما دڑا روڈ بلاک، راہگیر پریشانی سے دوچار، 2 شوگر ملز ہونے کی وجہ سے روڈ مسلسل بلاک رہتا ہے، شہریوں کا اسسٹنٹ کمشنر سے ٹرالیوں کے لیے رات کا وقت مقرر کرنے کی اپیل۔ صادق آباد پولیس نے ہنی ٹریپ کی کوشش ناکام بنا دی، فیصل آباد کے رہائشی کو اغوا ہونے سے بچا لیا، اللہ دتا شادی کے جھانسے میں آ کر اوباڑا جا رہا تھا، مذکورہ شخص کا 2 روز قبل سوشل میڈیا پر ڈاکوؤں کی اعلی کار سے رابطہ ہوا تھا۔ میپکو سرکل مظفر گڑھ میں بجلی چوروں کے خلاف آپریشن، کوٹدو، لیا، علی پور، خان گڑھ میں کریک ڈاؤن، 7 ستمبر سے جاری آپریشن میں اب تک 1407 بجلی چور پکڑے گئے، مجموعی طور پر 7 کروڑ 39 لاکھ 941 سے زائد جرمانہ۔ انٹرمیڈیٹ پہلا سالانہ امتحان، 12ویں جماعت کے امتحانات 15 اپریل سے شروع ہوں گے، امتحانات سے 20 روز قبل رول نمبر سلپس فراہم کر دی جائیں گی، تعلیمی بورڈ ملتان نے شیڈول جاری کر دیا۔ خواتین پر ہونے والے تشدد بارے جامعہ ذکرہ ملتان میں کانفرنس، طلبہ کی شرکت، مقررین نے آگاہی فراہم کی، طلبہ خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے کردار ادا کریں۔ بڑھتی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے میڈیا کا کردار، محکمہ بہبود آبادی مظفر گڑھ کے زیر اہتمام سیمینار، زیادہ سے زیادہ آگاہی فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا، میڈیا کو مثبت رپورٹنگ کرنے کی ہدایت۔ اور چیمبر آف کامرس رحیمرہ خان میں فن پاروں کی نمائش، خطاط فاطمہ نسیم کے فن پارے نمائش کے لیے پیش، فاطمہ نسیم نے خط کوفی کو استعمال کر کے فن پارے تشکیل دیے، قرآنی آیات کو رنگوں کے ساتھ بیان کیا گیا۔